अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं रणदीप महबूब और इंस्टीट्यूट ऑफ डिजिटल लर्निंग के प्लेटफॉर्म से आज का जो लेसन जो है, जो लेक्चर जो है वो है हमारा कि उर्दू का जो मटेरियल है, राइटिंग जो है उसको किस तरह से वेब की जो मटेरियल है या वेब का जो राइटिंग है उसमें कन्वर्ट किया जा सकता है, या जो वेब से मटेरियल लिया जाता है उसको किस तरह से हम जो है वो इन पेज के अंदर कन्वर्ट कर सकते हैं। व्यूअर्स, ये बड़ी अहम टेक्निक्स हैं जो मैं आज आपको बताने चाह रहा हूं। इन टेक्निक्स का फायदा ये है कि अगर आप कोई ब्लॉग बना रहे हैं, वेबसाइट बना रहे हैं, आपको मटेरियल चाहिए, न्यूज की कोई वेबसाइट बनाना चाह रहे हैं, तो आपको कोई मटेरियल चाहिए तो उसको इन पेज में किस तरह से कन्वर्ट करके आप वो मटेरियल ले सकते हैं, या इन पेज को उर्दू उस वेब लैंग्वेज के अंदर यूनिकोड के अंदर किस तरह से कन्वर्ट किया जा सकता है। व्यूअर्स, मोस्टली जो बिजनेसमैन हैं या स्टूडेंट्स हैं उनके साथ ये इश्यूज होता है कि जो टाइपिंग तो सीख जाते हैं, उर्दू टाइपिंग करना सीख जाते हैं, लेकिन उनको जो अहम चीज चाहिए वो ये चाहिए कि वो किस तरह से इसको कन्वर्ट करना चाह रहे हैं। तो कन्वर्जन के ये सारे प्रोसेस के इन पेज से जो हमारे यूनिकोड है, यानी कि जो वेब पेज के लिए मटेरियल मैटर जो किस तरह से कन्वर्ट होता है, और वेब पेज से या न्यूज की जो वेबसाइट्स हैं या जैसे भी मटेरियल, अगर आपको स्लोगन या कोई न्यूज या कोई भी किस तरह से आप उसको इन पेज में कन्वर्ट कर सकते हैं। आइए चलते हैं अब स्क्रीन की तरफ और मैं आपको प्रॉपरली गाइड करता हूं कि किस तरह से आप इन पेज को जो वेब लैंग्वेज या यूनिकोड में कन्वर्ट कर सकते हैं, और यूनिकोड जो है उसको किस तरह से आप इन पेज के अंदर कन्वर्ट कर सकते हैं। सबसे पहले आपने करना ये है कि आप जो भी ब्राउजर है आपका वो आपने खोल लेना है। उस ब्राउजर के अंदर आप लिखेंगे, प्लस के अंदर जो आप लिखेंगे वो नए ब्राउजर के अंदर आप जो यूनिकोड है उसको कन्वर्ट करना। सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा किस तरह से इन पेज को यूनिकोड में कन्वर्ट किया जा सकता है। यहां पे आप लिखेंगे कन्वर्ट इन पेज टू यूनिकोड। अब एंटर मारेंगे तो आपके पास मुख्तलिफ जो वेबसाइट्स हैं वो खुल जाएंगी। इसमें से कोई भी एक वेबसाइट आप उठा लें। मिसाल के तौर पे हम ये पहली वेबसाइट जो है वो उठा लेते हैं, इन पेज टू यूनिकोड उर्दू टेक्स्ट कन्वर्टर है, इसको उठा लेते हैं। अब इसको हम आगे लेके चलते हैं। डियर व्यूअर्स, आप देख रहे होंगे यहाँ पे ये इसका एक बॉक्स जो है वो रेक्टेंगुलर बॉक्स जो है वो आपके सामने आ गया है। यहाँ पे आप कोई भी मैटर जो है जिसको आप इन पेज से यूनिकोड में कन्वर्ट करना चाहते हैं, यानी कि उस राइटिंग में जो आप वेबसाइट पे या आप किसी ब्लॉग में यूटिलाइज करना चाहते हैं, या इंटरनेट पे मैसेजिंग में, व्हाट्सएप मैसेज में आप उसको देना चाहते हैं, उस राइटिंग को किस तरह से आप जो है वो इन पेज से यूनिकोड में कन्वर्ट कर सकते हैं। ये काफी बड़ा इशू था लोगों का। आइए इसकी डिटेल में जाते हैं कि किस तरह से इसको कन्वर्जन की जाती है। ये कुछ मैटर है, मैंने लिखा हुआ पहले से ही। ये मैटर है जो कि इस पे इन पेज के ऊपर है। उर्दू इन पेज का जो कल मैंने लेक्चर दिया था प्रीवियस डे के अंदर, जिसके अंदर उर्दू इन पेज सीखने का जो है वो तरीकाकार मैंने बताया था। ऐसे आप मैटर लिख लें। यहाँ से आप किसी भी मैटर को जो आपने लिखा है या कहीं से कॉपी किया है या कोई भी मैटर आपके पास है, तो आप उस मैटर को वेब की लैंग्वेज के अंदर किस तरह से लिख सकते हैं, यानी कि वो मटेरियल ऐसी शक्ल इख्तियार कर लेगा। आप उसको मैसेज में, फेसबुक पे, वेब के ऊपर या किसी भी जगह पे आप उसको अपलोड करना चाहते हैं, उस मैसेज को भेजना चाहते हैं, तो वो एक्चुअल शक्ल जो है वो इख्तियार कर लेगा। जैसा कि मैंने अभी यहाँ पे एक फाइल जो है सॉफ्टवेयर जो खोला है, वेबसाइट खोली है, स्लोगन में नीचे जो मेरी डिस्क्रिप्शन है उसमें ये वेबसाइट में इसका लिंक जो है वो भी दे दूंगा ताकि आपके लिए आसानी हो सके। यहाँ पे आप कंट्रोल V कर दें, इसको पेस्ट कर दें, तो इस तरह की लैंग्वेज जो है वो सामने आ जाएगी, इन पेज की है। अब आप यहाँ पे इस कोड को, लिखा हुआ जो कोड है इसको आप दबाएंगे, लिखेंगे, तो उसके बाद आप कन्वर्ट कर देंगे। आपका जो मैटर था ये अब शक्ल इख्तियार कर गया है, पूरी की पूरी मैसेज के लिए ये शक्ल जो है वो कन्वे कर ली है। इसकी एग्जांपल आप इस तरह से देखते हैं। इस मैसेज को आप उठा के, अगर आपका व्हाट्सएप ऑन है, व्हाट्सएप के जरिए कोई मैसेज देना चाहते हैं तो उस मैसेज को आप कन्वे कर सकते हैं। सिमिलरली अगर आप इसी मैसेज को जो है किसी भी फॉर्मेट के जरिए आप कन्वर्ट करना चाहते हैं तो ये मैटर आपको सपोर्ट करेगा इसकी कन्वर्जन के हवाले से।
یہ میٹر جو ہے اب اس وقت یہ شکل اختیار کر گیا ہے آپ کے سامنے ڈیئر ویورز. اب اس کو ہم جو ہے وہ کسی بھی واٹس ایپ میں، فیس بک پہ یا کسی بھی سائٹ کے اوپر جو انٹرنیٹ سے متعلق ہے اس کے اوپر اس کو پیسٹ کر سکتے ہیں اور یہ پراپرلی وہاں پہ پیسٹ بھی ہو جائے گا. فردر اب ہم دیکھتے ہیں کہ کس طرح سے جو ہمارا یونیکوڈ ہے، یہ جو کسی بھی ویب سائٹ کے اوپر ہم جاتے ہیں، مثال کے طور پہ ہم اس ویب سائٹ پہ آتے ہیں، اس میں یہ ورڈنگ لکھی ہوئی ہے، ساری کی ساری ایک نیوز جو ہے وہ لکھی ہوئی ہے. اب یہاں سے کوئی بھی میٹر جو ہے آپ اٹھا لیتے ہیں، مثلا اب یہ میٹر جو ہے یہاں سے اٹھا لیتے ہیں. اب اس میٹر کو اٹھا کے، یہ یونیکوڈ کا میٹر ہے، اب آپ کنورٹ کرنا چاہتے ہیں کہ یہ میٹر جو ہے وہ ان پیج کی شکل اختیار کر لے، یعنی کہ میں اس کو پیپر پہ اتارنا چاہتا ہوں یا اس میٹر کو مختلف ایڈورٹیزمنٹ میں یوز کرنا چاہتا ہوں، پوسٹ بنانا چاہتا ہوں، تو یہ نیکسٹ ویڈیوز کے اندر میں آپ کو گائیڈ بھی کروں گا کس طرح سے آپ ان کی پوسٹیں وغیرہ بنا سکتے ہیں. ابھی جو ہے وہ یہی ہے کہ میں آج آپ کو طریقہ کار بتاؤں گا. اسی جگہ پہ جو ہے آپ اب نیکسٹ جو لکھیں گے، یہاں پہ آپ لکھیں گے، اب آپ نے چونکہ یونیکوڈ کا میٹر اٹھایا ہے تو اب آپ جو لکھیں گے کنورٹ یونیکوڈ ٹو ان پیج. اب یہ آپ نے اس کو کنورٹ کیا تو اس طرح کی وہی فائلیں جو ہیں وہ آگے، اس میں سے کوئی بھی فائل آپ کلک کر لیں، اس فائل کو آپ کھول کے کہ یونیکوڈ کا میٹر جو اس کو ان پیج میں کس طرح کنورٹ کیا جا سکتا ہے. جیسے یہاں پہ اگر آپ اس میٹر کو پیسٹ کریں گے، یہ میٹر جو ہے پیسٹ ہو گیا. اب اس میٹر کو جب ہم پیسٹ کریں گے، اس کو آپ کنورٹ کرنا چاہ رہے ہیں کہ یہ ان پیج کی شکل اختیار کر لے. یہاں پہ آپ 832 اس کا کوڈ لکھیں گے، اس کو جو امیج کوڈ ہے وہ دیں گے، اس کے بعد کنورٹ کریں گے تو ایک فائل کی شکل میں اس کو ڈاؤن لوڈ کر لیں. اس فائل کو آپ کسی بھی جگہ پہ اس فائل کو ڈاؤن لوڈ کر لیتے ہیں. اب اس فائل کو آپ کھولیں گے تو یہ جو میٹر ہے جو بنا ہوا ہے اس فائل کا، وہ ایک ڈفرنٹ سٹائل کے ساتھ جو میٹر بنا ہوا ہے. آئیے اس میٹر کی طرف جاتے ہیں. مثال کے طور پہ اگر آپ اس میٹر کو دیکھتے ہیں تو آپ کو یہ فائل جو ہے، میں آپ کو فائل ابھی دکھاتا ہوں، یہ میری سیو ہوئی تھی فائل 28/7 کے اندر. تو یہ فائل جو ہے اس وقت کنورٹ کی، اس کو کنٹرول اے کر لیں، سلیکٹ کر لیں، کنٹرول سی کریں. اب یہی فائل جو ہے اگر آپ ان پیج پہ لے جائیں، کنٹرول نیو کھول لیں اس کو، یہاں پہ اگر آپ اس کو کنٹرول وی کریں گے تو یہ ایکچوئل وہ یونیکوڈ کی لینگویج تھی اب آ گئی ہے ان پیج، اردو ان پیج کی شکل میں. یعنی کہ اردو وہ اردو ہے جس کو آپ کورل ڈرا کے اندر، گرافکس کے اندر لے جا کے اپنا کوئی ٹائٹل بنانا چاہتے ہیں یا آپ ایڈ ڈیزائن کرنا چاہتے ہیں، کچھ بھی ڈیزائن کرنا چاہتے ہیں تو کسی بھی میٹر کو آپ اٹھا کے کنورٹ کر سکتے ہیں ان پیج کے اندر. اور آپ دیکھ رہے ہوں گے یہاں سے میں اس کا سائز جو ہے وہ تھوڑا سا بڑا کر دیتا ہوں تاکہ آپ کے لیے تھوڑی سی آسانی ہو سکے اس کو مینیج کرتے ہوئے. یہ میں اس کا سائز جو ہے بڑھا دیتا ہوں ڈیئر ویورز آپ کے لیے. یہ کچھ فائلیں جو پیچھے کھلی ہوئی ہیں ان کو میں منیمائز کر دیتا ہوں تاکہ آپ کے لیے آسانی ہو سکے. اب اس کا سائز جو ہے یہاں سے میں بڑھا کے تو یہ 24 کر دیتا ہوں یا 28 کر دیتا ہوں. اب یہ دیکھ رہے ہیں ڈیئر ویورز آپ کے سامنے یہ سائز جو ہے وہ بنا ہوا پورے کا پورا. اگر آپ اس کو پراپرلی فائل کے ساتھ لینا چاہیں تو آپ کو یہ ایک پورا سائز جو مل جاتا ہے. اب اس کو آپ یہاں سے کاپی کر سکتے ہیں، کلک کر کے کاپی کر کے کسی بھی ویب سائٹ کے اوپر یا کسی یہ کورل ڈرا میں ڈیزائننگ میں لے جا سکتے ہیں. ریویوز آج کے اس لیکچر کے اندر جو میں نے 2 باتیں آپ کو بتائی ہیں جو کہ بڑی امپورٹنٹ ہے. پہلی بات تو میں نے یہ بتائی ہے آپ کو کہ کس طرح سے آپ ان پیج سے کنورٹ کر سکتے ہیں میٹر کو اس میں ویب لینگویج کے اندر، یونیکوڈ کے اندر. یونیکوڈ کا جو میٹر، ویب کا جو میٹر ہے، مٹیریل ہے، اس کو آپ کس طرح سے کنورٹ کر سکتے ہیں اردو ان پیج کے لیے. یہ ڈیورز آج کی کچھ ٹیکنیکس تھی جو میں آپ کے ساتھ شیئر کر رہا تھا. مزید ایسی ٹیکنیکس اور ٹپس کے لیے آئیڈیل پاکستان کا جو چینل ہے ہمارا، ڈیجیٹل انسٹیٹیوٹس میرا آفیشیل چینل ہے، اس کو اگر آپ سبسکرائب کر دیں گے تو آپ کو ڈے بائی ڈے مختلف ٹیکنیکس جو ہیں وہ ملتی رہے گی. میسج میں ضرور بتائیے گا کہ آپ کو کس طرح کی ٹیکنیک سیکھنی ہے. کوئی بھی سوال پوچھنا آپ اس کے بارے میں سوال پوچھ سکتے ہیں. چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، بیل آئیکن کو کلک کیجیے گا تاکہ آپ کو فردر اس کے بارے میں جو ہے انفارمیشن جو ہے وہ ملتی رہے. اگلے ایک ویڈیو تک کے لیے اجازت دیں. اللہ آپ کا حامی ناصر ہو.